बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि देखिए मोदी का तो हर एक को पता है कि वो शतरंज की चाल चलने का माहिर है, चाणक्य का शागिर्द है और माहिर है चालें चलने में, शय करता है, मात देता है। बदकिस्मती ये है कि उसका जवाब देने के लिए ना पुरानी क़यादत थी और ना आज की क़यादत है। मोदी की अभी तक पॉपुलैरिटी में कोई कमी नहीं आई है। यानी आरजी अमन या जो है एक पॉज, स्ट्रेटेजिक पॉज ले लेगा, लेकिन हमारे लिए वो सिचुएशन और गंभीर बनाने का इरादा रखता है, यकीनन, इसमें कोई शक नहीं। एक आज़ाद पॉलिसी भी हिंदुस्तान रख सकते की वजह से आपने देखा होगा कि उन्होंने राफेल पे खास जोर रखा है, S-400 जो रूस से खरीद रहे हैं उस पे जोर रखा है। नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर बात हो रही है कि भाई मोदी जो है ना वो चाणक्य का शागिर्द है। वो शतरंज की चाल ऐसे चलता है कि हमारे पास इसका कोई जवाब नहीं होता, और ये बात बिल्कुल सच भी है। अब मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल सच है कि भाई अमित शाह का, अगर आपने कोई इंटरव्यू देखा हो, अमित शाह का कोई फोटो देखा हो, तो पीछे उनके चाणक्य रहते हैं। मतलब अमित शाह जिस तरीके से पोर्ट्रेट किया गया है पिछले कुछ सालों के अंदर, वैसे ही यहाँ पर मोदी की बात हो रही है कि भाई उसकी जो भी स्टेप होते हैं, राजनीतिक स्टेप या फिर कहीं के शतरंज की जो चालें होती है, उसका जवाब ना ही पाकिस्तान के पास पहले था, ना अब है और ना ही फ्यूचर में होगा। और यहाँ पर यही बात हो रही है कि आखिरकार कैसे इंडिया स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहा है। ऊपर से उनके लिए दिक्कत ये हो रही है कि इंडिया जो इकोनॉमी वाइज इतना बड़ा हो रहा है, इतना जाइंट हो रहा है कि उसके पास अच्छे खासे पैसे हैं। अगर मान लीजिए कि यहाँ पर इंडिया को 2, 5, 10 बिलियन ऐड भी करने पड़े स्पेशली टारगेट करने के लिए पाकिस्तान को, तो वो भी कर देगा इंडिया, क्योंकि उसमें भी कोई बड़ी बात होगी नहीं इंडिया के लिए। यहाँ पर यही सारी बात हो रही है कि आखिरकार कैसे इतना इंडिया बन चुका है और कैसे अब हमारे पास कोई जवाब देने के लिए है नहीं। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करता है। तो आप फरमाएं शेख साहब कि ये जो लद्दाख वाला मामला है, क्या सूरत हाल आप देखते हैं? देखिए, इसका आपको माजी का जो तारीख है इसकी, उसको देखना ज़रूरी है। जिस दिन हिंदुस्तान ने कहा कि लद्दाख को हम यूनियन टेरिटरी बना रहे हैं, उसी दिन उन्होंने एहतजाज किया था चीन ने। उसके बाद ये मामला बढ़ता रहा है। तो इसमें अभी जो बातचीत हो रही है उससे महसूस तो ये होता है कि अब उन्होंने जो अग्रीमेंट की है कि डी एस्केलेशन होगी, कुछ जो फोर्सेस हैं वो वापस जाएंगी, कुछ जो टेंट्स वगैरह लगे हैं वो वापस जाएंगे और एक न्यूट्रल सा जोन बनेगा। और चीन इसके लिए तैयार है। वो कहता है कि सिचुएशन जो है वो कंट्रोलेबल है और हम उसको कंट्रोल कर रहे हैं, हमें किसी तीसरी पार्टी की ज़रूरत नहीं है। हम बातचीत के साथ, हमारी मिलिट्री मैकेनिज़म्स भी हैं, डिप्लोमेटिक मैकेनिज़म भी हैं, पॉलिटिकल मैकेनिज़म्स भी हैं, उनके साथ हम इनको सेटल करेंगे। कर लूँ कि उनका जो मीडिया है उसको हम बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं। अब जाहिर है कि उनकी 100 से ज़्यादा चैनल हैं, उनको पूरी को तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन उनका जो उनका प्रो मोदी मीडिया है और अगेंस्ट मोदी मीडिया है, दोनों को हम मॉनिटर कर रहे हैं, जो खास चैनल हैं। मोदी की अभी तक पॉपुलैरिटी में कोई कमी नहीं आई है। जी, आपका कहना बिल्कुल सही है। मोदी की पॉपुलैरिटी में कमी नहीं आई है, क्योंकि उसके कम होने का इम्कान बहुत कम है। चीन के साथ अब उनको ये देखना है कि चीन के साथ जो रिश्ता है और जिसमें बिगाड़ आया है, उस बिगाड़ की वजह से अमेरिका के साथ ताल्लुकात कितने बढ़ाने हैं या किस हद तक कोशिश करनी है कि एक आज़ाद पॉलिसी भी हिंदुस्तान रख सके। इस वक्त उनको ये फिक्र है कि हमारी दिफाई सलाहियतें जो है वो बढ़ें, और इसकी वजह से आपने देखा होगा कि उन्होंने राफेल पे ख़ास जोर रखा है, S-400 जो रूस से खरीद रहे हैं उस पे जोर रखा है, और ये जोर रखा है अमेरिका पे कि हम S-400 खरीद रहे हैं, ये हमारी एंटी मिसाइल डिफेंस होगी और आप इसकी वजह से हम पे सैंक्शंस लगाने की कोशिश न करें। तो मोदी अपनी गेम्स खेल रहा है, और उस गेम में पहली चीज़ ये है कि अंदरूनी सूरत हाल को कंट्रोल कर सके। अपने फ़ौज के अंदर जो है छोटे बड़े का तमीज़ जो ज़ात के हवाले से, और दूसरा जो है उनके मुल्क के अंदर मुसलमान, सिख, ईसाई सारे मुस्तरिब हैं। तो आप फरमाइए, ऐसी सूरत हाल में वो मोदी साहब अपने प्लान को कैसे एग्जीक्यूट कर सकेंगे? ये ऐसे ही होता है दुनिया में। जी,
جی مرزا صاحب، ایسا ہے کہ جو نجم الدین نے جو کچھ کہا ہے اب تک، میں نہیں سمجھتا کہ اس میں مزید کوئی اضافہ کیا جا سکتا ہے. یعنی آج کی جو سچویشن ہے لداخ میں، یا انڈیا اور چین کی جو اسٹینڈ آف ہے اس کے حوالے سے، تو پورا احاطہ کیا جا چکا ہے. اب دنیا کو حقائق کا علم ہے، اور لیکن دنیا میں ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی بات ہے کہ انڈیا اور چین کا جو تصادم کا ایک گھناؤنا سین ہے، اس پہ بھی دنیا کنسرن ہوگی یا الارم ہوگا. ہم خود الارمڈ ہیں اس پہ، لیکن اب صرف الارم تک سچویشن لمیٹڈ نہیں رہنی چاہیے. ہمیں محتاط ہونا بہت ضروری ہے. تو وہ چین کے ساتھ تو یعنی عارضی امن یا جو ہے ایک پاز، اسٹریٹجک پاز لے لے گا، لیکن ہمارے لیے وہ سچویشن اور گھمبیر بنانے کا ارادہ رکھتا ہے یقیناً، اس میں کوئی شک نہیں ہے. مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ دیکھیں مودی کا تو ہر ایک کو پتا ہے کہ وہ شطرنج کی چال چلنے کا ماہر ہے، چانکیہ کا شاگرد ہے، اور ماہر ہے چالیں چلنے میں. شے کرتا ہے، مات دیتا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ اس کا جواب دینے کے لیے نہ پرانی قیادت تھی اور نہ آج کی قیادت ہے. جو جواب آنا چاہیے، میں دیکھتا ہوں کہ موجودہ صورتحال میں ہماری طرف سے مکمل سکوت ہے، خاموشی ہے. تو بھائی یہ تو آپ کا اور چائنا کا انڈرسٹینڈنگ ہے نا جی. دیکھیے یہ میں نہیں سمجھتا انڈرسٹینڈنگ ہے. اس وقت بھی 62 میں بھی یہی بات تھی. اگر یہ آپ کہہ رہے ہیں چائنا کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہے، دنیا کو تو نہیں پتا. تو یہ ہے کہ ہمیں اور یقیناً میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ہم پوری طرح چائنا کے ساتھ رابطے میں ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ اس ساری جو کوآرڈینیشن ہے یا سمجھ، ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کی گئی ہے، اس کو پروجیکٹ کرنے کا بھی ایک طریقہ ہوگا. ہاں یہ ٹھیک بات ہے. لیکن میں یہ سوال آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں، پھر میں نجم الدین شیخ صاحب کی طرف جاؤں گا. میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے جب عمران خان گئے تھے تو ہمارا انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ ان کو یہ کہا گیا تھا کہ بھئی کیونکہ آپ معاشی طور پر کمزور ہیں، آپ اگر یہاں پہ لڑیں گے تو آپ کو ٹھیک نہیں ہے، ہمیں ٹائم دے دیں، جب ایک پراپر ٹائم پر ہم یہ کام آپ کر دیں گے. 370 کے آپ بھی خلاف ہیں، 370 کے ہم بھی خلاف. ہمارا جو معاہدہ تھا چین کے ساتھ ٹیریٹوریل باؤنڈریز کے سلسلے میں، اس میں ایک آرٹیکل 6 ہے، جس آرٹیکل 6 میں لکھا گیا ہے کہ یہ اگریمنٹ ہماری جو ہے، یہ اگریمنٹ رہے گی اگر کشمیر کا مسئلہ حل ہوتے میں یہ علاقہ پاکستان کو ملتا ہے. اگر یہ پاکستان کو نہیں ملتا ہے تو پھر اس کو ہم ری نیگوشیٹ کریں گے. یہ ہماری جو اگریمنٹ ہے ٹیریٹوریل باؤنڈریز کے سلسلے میں، اس کا یہ آرٹیکل 6 ہے. یہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے. چائنا از اے سوشلسٹ کنٹری، اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بیکم دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. ان کی سسٹم چینج نہیں ہوگی، ہم ایک سوشلسٹ کنٹری رہیں گے، کیونکہ یہ چینی عوام کی خواہش ہے اور ہم اس خواہش پہ پورے اتریں گے. بات یہ ہے ہمارا چیلنج کیا ہے. دیکھیں یہ چیزیں تو وہ پلان کرنے والوں کا کام ہے، میرا اور آپ کا کام. ٹھیک ہے سوری میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنی جغرافیائی جیو پولیٹیکل لوکیشن کا مکمل ادراک ہونا چاہیے، احساس ہونا چاہیے کہ ہم ہر طرف سے منسلک ہیں دنیا کے ساتھ. کوئی بھی انڈیا کی چال ہوگی اس کو ہم روک سکتے ہیں. بدقسمتی جو میں کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ وہ چالیں چل رہا ہے اور ہماری طرف سے سکوت ہے، خاموشی ہے. یہ کیا بات ہے، یہ اس کا راز کیا ہے؟ سمجھتا کہ یہ اسٹریٹجک پاز ہے ہماری طرف سے. نہیں میں سوال کر رہا ہوں، آپ کا اتنا ایکسپیرینس ہے دونوں حضرات کا، اور آپ کا زیادہ اس لحاظ سے بھی کہ آپ وزیر بھی رہے، تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ کیا وجہ کیا ہے، ہمارا اتنا سائلنس کیوں ہے؟ جی اس کی وجہ یہ ہے کہ اندر سے پریشر حکومت پہ بہت ہے. عمران خان چاروں طرف سے گھرا ہوا ہے، اس کے ارد گرد جو اس کے ساتھی وہ انڈیا اپنے ویسے علاقائی طور پہ گھرا ہوا ہے، یہ اپنے لوگوں سے گھرا ہوا ہے. میں کہہ رہا ہوں عمران خان ذاتی طور پر ولچر سے گھرا ہوا ہے، اس کی ٹیم میں کوئی بندہ نہیں ہے. ولچر ٹھیک ہے، بہت اچھا جملہ استعمال کیا. گدھ ہیں، کوئی نہیں ہے. وہ گدھوں کے میں پھنسا ہوا ہے. روز ایک سکینڈل ہوتا ہے، ہر روز ایک سکینڈل ہوتا ہے. دونوں حضرات کا، نجم الدین شیخ صاحب کا اور آپ کا شکریہ ادا